अच्छा जी, तुसा ना नाम क्या है? नाम मोहम्मद अहमद। तुसा ने उम्र कितनी है? उम्र साल मैं चिट्टान पढ़ा ते 47-14 साल ना सा। अच्छा, तुसा न्याले चाई ने रहने ले हो इत्था उस जमाने च हिंदू मुसलमान गठे सन गठे सन सर ते तुसा इत्थे खास बंदियां की जानने हो। जी। मास्टर सोहन लाल नी गल दसो भाई ओ कुण सी, कुत्थे रहना सी, की जनाब जैसी? मास्टर सोहन लाल रहना सी बरसिठा ने छवै। अच्छा, जिस वक्त ये गदर उठिया तो फिर मतलब कतलो कतलाम शुरू हुई है तो उस पनाह हिंदी सी शवा गाजियां विच तुसा ने अजीजो कारब ने अजी करा। जो आकार विच उस पनाह हिंदी फिर उपला शवा बैंसा। ठीक है। हाँ जी, इन्ना मतलब कि उसी घेर घार के चाहे कोई इरादा किया सी इस कतल करना उन्होंने वक्तां च। फिर इस तरह आ भी वो इत्थों जिस वक्त उसी इरादा किया ने बंदियां ने मतलब कि पुराने लोग सी उन्हें खड़िया कि इसी मतलब कि ख़त्म कर छोड़ांगे। उसनियां 2 बच्चियां एक बीवी सी। अच्छा, वो फिर जनाब जिस वक्त उस आदमी नूं पता चलिया सोहन लाल नूं बई ना यह मिशन बनाया वो फिर मतलब कि साडी मशहद सी शवा गाजियां च साबका ठीक है। 47 ने बेले नहीं वो फिर मस्जिद दी अला इधर मस्जिद तक। दी चारपाई मतलब के दीवार ते उसने मतलब के हथ मारे। उसने क्या मैं मुसलमान हो जाना ते मैनू मतलब के कत्ल ना करो ते मैं कलमा पढ़ना। लेकिन कुछ चंद लोग नासर उस वक्त भी है सी कि जिन्हों ने उस माल वास्ते उस दौलत वास्ते उस आदमी नू मतलब बीवी और 2 बच्चे जदा किते। उसनू मतलब कि यह जगह है इसी आने ना मतलब खली पलाटी पाठशाले नाल अज भी वो जगह मौजूद है सर। ए खली पराठी केड़ी है ए जिथे जिते चौधरी गुलाम हुसैन है इस तू इस साइड ते ए जड़ी छवे चढ़ना राह? शवै चढ़ना इत्थे सर उसी फिर बरसियां नाल मारिया गया सी। किस मारिया सी? वो कोई चंद लोग सी वो नाम तुसें हुण दा पता नहीं ना। उस वक्त जरा थोड़ी एक फतेह मोहम्मद सी, एक फतेह मोहम्मद सी, एक कोई उपले शवे ना बैंस बसादी ना अहमद तने सी, अहमद। कोई ऐसा ना सी सर। अच्छा। वो सी उसनू जिस वक्त मतलब कि वो बरसियां होनियां सी सादे लोग सी उसलै रैफलां कोई नैसी होनियां वो बरसी जिस वक्त उसनू इत्थै मारी ने सर अच्छा। ते कुदरत अल्लाह नहीं कि उसना चेहरा और मुंह है जेड़ा वो कावे नी तरफ डिग्गा सी। ठीक है। कावे नी तरफ वो मतलब के डिग्गा सी। वो वाकया ना मैं पूरा समझ रखना सर। ठीक है जी, ते बच्चे और बीवी ना फिर कोई पता नहीं चलिया कि किस साइड से वो गए किस साइड से वो नहीं गए। ऐ वाकया होया सी। तुसा उसले कुत्थे सो जिसले एह वाकया होया? ये जिसलो वाकया यार ते सर उस वेले 47 ने गदर उठिया सी ना तुस कुत्थे सो? उस वक्त सर छवा गाजियां च अपना बंसी लोग नहीं तुस आपू कुत्थे सो आपू मतलब कि उसी जगह ते सर छवा गाजियां जिसले ए इसी शहीद कीता? शहीद किता ने उस वक्त उत्थे सी असन यही होना सी जिला कोई जथे पहने सी ना ते कतलो कतलाम ना मतलब कि होना सी अफड़ा तफड़ी सी। कुछ बसीठ लोग उधर जा रहे सी कुछ उधर मुसलमान सारे इधर आ रहे सी ते अस मता होना सी कदी मतलब सामने के बड़ी जंगल है उस भी टुर जाना जहाज कदी कदी आमना फिर असा पत्थर ने सैड हिन के ना ते इस तरह वक्त असी गुजारने सा। अच्छा, तुसा नाल तफसीलन गल फिर किदा करांगे जियो इस मामले च थोड़ी जी मालूमात कोई और पुराने बंदे तुसा ने नाले ने इसलै कोई जीने है न? सर मेरे नाले ने कोई चंद बंदे ने बाकी सब दुनिया तो वफात पा गए। तुसा तू वड्डा केड़ा बंदा है कोई असा जहन च? तू बड़ा इस वक्त शब है। चौधरी जान मोहम्मद है साबका लंपटियां सी। उन्होंने बयान में ले आ जी उन्होंने बयान उस बाद सर शवे च सब मतलब के नवा पौध है कोई आखो बरसीला बंदा तो ऐसा नहीं 50-55 तो ऊपर कोई ऐसा बंदा। अच्छा, इत्थे और केड़े हिंदू बसिठ की जानने हो जिसी तके आए जानने हो वाकफ सो? इससे जनाब प्रीतम सी। प्रीतम? हाँ प्रीतम ना घर केड़ा सी? वो जनाब है जितने नहीं मतलब कि अपना राजा आरफ और राजा आरफ और रिडेले? रीडे
بابا سمتا سی بابا کبا سی بابا سنتا کتھا رہنا سی؟ وہ بھی مطلب کہ اتنے ریڑا سی اچھا پر جڑے ملک نے گھر ملک صادق نے اتھا کون سی؟ اتنے بھی بسیٹے سب سال بسیٹے سن نہیں کوئی نا جس نہ واقف ہوئے کوئی دوست تسا نا یا واقف نہ سال اس ویلے کچھ عمر میری تھوڑی کم گھٹ سی۔ سی اس واسطے صرف بزرگاں نے کہنا سی انہوں نے تھوڑا جہا جانا منونا سی تے اسا بہندے ویلا سی۔ ہے۔ ہاں اس وقت اچھا اچھا جی۔ تے تسا نا ذاتی دوست کوئی ہندوؤں وچوں کوئی ایسی نکیا ہونے ہو؟ نہیں سر کوئی ایسا رابطہ کیونکہ اس وقت تو سانو ماں باپ نہ ڈر ہونا سی تے یہ سی بزرگ انہوں نے گھراں چ لین دین کرنے سی تے چھوٹے بچے یا بیٹیاں جہڑیاں وہ مطلب کہ انہوں نے درے تے نہ سی جانیاں نہ وہ سنے در تے آمنے سی ٹھیک ہے اور خوشی غمی ہے جڑی اگر اصل نے خوشی ہے تو آمنے سی کھانا کھا جانے سی اگر انہوں نے کوئی خوشی ہے تو جنہوں آنے نا راستے دینے نا وہ مطلب کہ سکا سودا پھر اپنے دوستوں نو اصل مسلمانوں نو گھر دینے سی۔ ٹھیک ہے ہاں چلو پھر انشاءاللہ گپ آئے گی۔ یہ ٹھیک ہے سر۔ سید محمد صاحب جی ہم سے مخاطب تھے، میں آپ سے مخاطب ہوں چودھری فضل الرحمان، اور اس وقت اپنے ریزیڈنس پہ سمپل حالت میں موجود ہوں عالی نیوز کے پلیٹ فارم سے۔ اس وقت یہ مہمان آئے میرے پاس، مقامی میرے گاؤں کے ہیں، میرے عزیز ہیں، بالکل ساتھ ہی رہتے ہیں، تو اس کا فائدہ اٹھایا ہم نے۔ مزید ان سے معلومات آپ کو لے کے دیں گے اور تفصیلات بتائیں گے کہ تساں سنتالی نے معاملے کی کیا ہے ہو غدر سی ہو؟ وہ گدر جی سا قتل و قتلام ہوتا سی وہ ایک جگہ کا نام ہے سنگڑ، ادھر مطلب کہ وہ لوگ آمنے سی برشیاں دیاں یا تلواراں دیاں یا قتل و غیر و غیرت کرنے سی، لٹ مار کرنے سی، تیاں پہنوں کی عزت لوٹنے سی۔ ہاں جی اچھا وہ دور میں بالکل اپنی ہوش بھی دیکھا، اپنی اکھاں نال؟ اپنی اکھاں نال سے دیکھا۔ کچھ لوگ کوئی موئے تکے نے لاش کو کچھ سہنا، کافی مطلب کہ دیکھے مطلب کہ نا جنہاں دیاں اپنے لاشاں اصل تکیاں۔ مسلمان بھی اور وہ جو دوئے فرقے سی نا وہ بھی انہوں نے ان کی بھی لاشیں دیکھی ہیں، تکیاں تساں دیکھی ہیں، عورتاں نیاں بھی عورتیں اور مرد اور بچے قتل ہوئے۔ قتل ہوئے۔ چلو اس پر تفصیلاً تساں نال پھر گل کریں گے جی ناظرین، انشاءاللہ اگلے مرلے پر ان سے پھر بات ہوگی اور بہت سی معلومات اور تفصیلات دیں گے۔ یہ جنگ آزادی 1947 کو قرار نہیں دے رہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غدر تھا، اور ہمارا کہنا بھی یہی ہے کہ جو ہم کشمیری جموں کشمیری ہیں، ہمارے نزدیک جو باشعور ہیں وہ غدر ہی تھا، وہ جنگ نہیں تھی، چونکہ جو قتل و غارت گری کا نظام تھا لوٹ مار کا وہ غدر کی نشاندہی کرتا ہے۔ چلیں اس پہ بھی تفصیلاً بات ہوگی اور ہم اس پہ نشست بھی رکھیں گے۔ آج کی اس چھوٹے سے کلپ کو اگلے مرلے تک کے لیے آپ سے رابطے کا موجب بنائیں گے۔ اللہ حافظ۔